अम्मा बाद। हज़रात सामिईन किराम, आज आपके सामने खुसूसन उन अय्याम का तज़किरा करना मकसूद है कि जिनको हज के अय्याम और हज के दिन कहा जाता है। यूँ तो जाने वाले पहले से भी जाते हैं, कोई मदीना मुनव्वरा जाता है, फिर मक्का मुकर्रमा जाना होता है, या हज से फारिग होने के बाद फिर मक्का मुकर्रमा में ठहरना और मदीना मुनव्वरा का जाना होता है। लेकिन यह अजीम तरीन इबादत कि जिसको इस्लाम का रुकन होने का कमाल हासिल है, अल्लाह के प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिसको हज का नाम दिया है और कुरान करीम में इसका तज़किरा किया गया है, इस इबादत को पूरा करने के लिए मखसूस अय्याम को बयान अल्लाह के प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया है। और वो 5 दिन हैं कि जिसके अंदर इस इबादत को अंजाम दिया जाता है। 8 ज़िलहिज्जा, 9 ज़िलहिज्जा, 10 ज़िलहिज्जा, 11 ज़िलहिज्जा और 12 ज़िलहिज्जा। और 13 ज़िलहिज्जा के हवाले से एक इख्तियार भी है, और एक ये कि किसी आरिस की वजह से 13 ज़िलहिज्जा के अंदर भी कुछ ना कुछ हज का अमल करना हुआ करता है। तो इंशाअल्लाह तफसील के अंदर आपको पेश कर दिया जाएगा और बता दिया जाएगा। जब 8 तारीख आए तो हमें तर्ज अमल ये इख्तियार करना है कि गुस्ल किया जाए या ये कि वज़ू कर लिया जाए। और 8 तारीख की सुबह में गुस्ल या वज़ू कर लेने के बाद एहराम बांध लिया जाए और नियत कर ली जाए कि अल्लाह हमारे लिए आसान फरमा दे, हमारे हज को मकबूलियत अता फरमा दे। और जब बंदा एहराम ज़ेब तन कर ले तो बुलंद आवाज़ से, मर्द अगर हो तो बुलंद आवाज़ से तलबिया कहे, यानी लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीक लक। ये तलबिया पुकारेगा, पुकारता हुआ जाएगा, जिक्र अस्कार के अंदर मुनहमिक रहेगा, अल्लाह ताला से इस्तिग़फ़ार और तौबा करता रहेगा, यानी खुदा को याद करते हुए वो मिना की जानिब रवा दवा हो जाएगा और उधर का सफ़र करेगा। मिना के मैदान के अंदर पहुँच जाएगा। ये 8 तारीख है और वहाँ पर ज़ुहर, असर, मगरिब, इशा इन नमाजों को अदा किया जाएगा और मिना के अंदर ही क़ियाम किया जाएगा और ठहर जाएगा। जिक्र अस्कार के अंदर एक हाजी अपना वक्त गुजारेगा, दुआएं करेगा, अल्लाह ताला से एतराफ़ जुर्म कर कर इस्तिग़फ़ार और तौबा करेगा, तलबिया कहता रहेगा और अल्लाह तबारक व तआला के दरबार में अपनी हाज़िरी को दर्ज कराता रहेगा, यहाँ तक कि रात गुजर जाएगी। और फिर सुबह दूसरा दिन, जिसको 9 ज़िलहिज्जा कहा जाता है, उसकी फज्र को अदा करेगा। ये अहम तरीन दिन है, इसको यौम अरफा भी कहा जाता है, बड़ा अहम तरीन दिन। और फिर बंदा यहाँ से फज्र की नमाज से फारिग होने के बाद जब थोड़ा सा रोशनी हो जाए और दिन निकल आए तो फिर वो अराफात की जानिब निकल पड़ेगा। अराफात के अंदर पहुँचेगा, अल्लाह ताला का जिक्र व अज़कार करते हुए, तलबिया पुकारते हुए, और वहाँ जाने के बाद जब मकाम अराफात के अंदर, मैदान अराफात के अंदर उतरेगा तो एक मकाम के ऊपर उसको चाहिए कि ज़रा रास्ते से हटकर अल्लाह ताला की याद में, उसके ज़िक्र के अंदर मुनहमिक हो जाए, तस्बीहात करता रहे और फिर मस्जिद नमीरा के अंदर जाए। अगर मौका मिल जाए तो वहाँ पर जाकर ज़ुहर और असर एक साथ अदा करें, अगर मस्जिद के अंदर मौका मिले। और अगर अपने खैमों के अंदर नमाज पढ़ने का मौका हो तो फिर ज़ुहर के वक्त में ज़ुहर और असर के वक्त के अंदर असर की नमाज को अदा किया जाए। फिर अल्लाह ताला से मांगा जाए, सवाल किया जाए, गिड़गिड़ाया जाए, तौबा की जाए, तलबिया किया जाए, जिसको वकूफ़ अराफात भी कहा जाता है, एक अहम तरीन रुकन हज का। उसके बाद जब ये यकीन हो जाए कि गुरूब आफ्ताब हो गया है तो गुरूब आफ्ताब के हो जाने के बाद बंदा मकाम अराफात से अब मुज़दलिफ़े की तरफ चल पड़े। मुज़दलिफ़े की तरफ जाना है और वहाँ पर पहुँचने के बाद इशा की नमाज के वक्त मगरिब और इशा को अदा करना है। और उसका तर्ज ये कि एक बंदा अजान पढ़ दे, एक ही इकामत हो, एक अजान एक इकामत, और दोनों नमाजों को यके बाद दीगरे मगरिब और इशा को अदा कर लिया जाए। अल्लाह ताला की हम्द व सना की जाए, तस्बीहात की जाए, तलबिया पुकारा जाए और अल्लाह ताला से दुआएं की जाएँ, तिलावत कलाम अज़ीम के अंदर मुनहमिक हुआ जाए और लोगों का ताउन और मदद की जाए। इन तमाम के साथ एक काम ये भी कि मुज़दलिफ़े के अंदर कंकरियों को इकट्ठा करना है। जमरात के ऊपर चूँकि जाना है 10 तारीख के अंदर, इस वजह से यहाँ से इकट्ठा करना है। और वो कंकरियाँ जिनकी ज़रूरत पड़ेंगी वो 49 होंगी, लेकिन उसके बावजूद भी एहतियाती तौर पर ये कहते हैं समझदार लोग और मुशाहदा करने वाले कि कुछ ज़्यादा कंकरियाँ ले ली जाएं।
وہ 60 65 بھی لے سکتے ہیں، 70 بھی لے سکتے ہیں، سب 70 لے لی جائے، مثال کے طور پر 70 لے لی جائے، اور پھر رات کو قیام کیا جائے مزدلفے کے اندر، صبح کو نماز پڑھی جائے، نماز پڑھنے کے بعد اللہ تعالیٰ کا ذکر بندہ کرے، اس کے اندر مشغول ہو، منہمک ہو، اور پھر طلوع آفتاب سے لے کر زوال آفتاب تک یہ درمیانی وقت ہے، اس کے لیے آدمی مینا کی جانب جمرات کی طرف نکل جائے۔ جمرات کی طرف جب بندہ جائے گا تو آج 10 ذی الحجہ ہو چکی ہے، جس کو یوم النحر بھی کہا جاتا ہے، بقر عید کا دن بھی کہا جاتا ہے۔ حاجی کے اوپر نماز عید ہے نہیں اس کی مصروفیات کی بنا پر، اب وہ جائے گا 10 تاریخ کو، اور جمرات میں پہنچنے کے بعد جو 3 شیطان ہیں، چھوٹا، درمیانی اور بڑا، صرف 10 تاریخ کو بڑے شیطان کے 7 کنکریاں مارنا ہے، 7 کنکریاں مار دی جائے، باقی کو سنبھال کر رکھ لیا جائے جو آپ نے 70 اکٹھی کی ہیں، اور اس کے بعد آپ وہاں سے نکل کر قربانی کی طرف، یعنی قربانی کرنے کی جانب نکل پڑے، قربانی کریں، قربانی کر لینے کے بعد حلق کرایا جائے گا، یعنی اپنا سر منڈوایا جائے گا یا قصر کیا جائے گا، بالوں کو چھوٹا کیا جائے گا اور کتروایا جائے گا۔ یہاں کے بعد آپ اب احرام کو کھول دیں گے اور اپنے عام کپڑوں میں اور عام لباس کے اندر آ جائیں گے۔ جب عام لباس میں آ جائیں گے تو پھر اس کے بعد آپ کو طواف کرنا ہے، طواف کر لینے کے بعد آپ کو سعی کرنا ہے۔ یہ تمام کام 10 تاریخ کے اور 10 ذی الحجہ کے ہیں۔ جب یہ سارے کام انجام دے دیے آپ نے، یعنی سعی بھی کر لی، تو اب یہاں سے فارغ ہونے کے بعد پھر مینا کے اندر آ جائیں اور وہاں پر اپنی رات گزاریں، پھر صبح کو نمازوں کو انجام دینا ہے، تسبیحات کو پڑھنا ہے، آپ کو اللہ تعالیٰ سے لو لگانا ہے، تلاوت کلام عظیم کے اندر وقت گزارنا ہے، لوگوں کی خدمتوں کو انجام دینا ہے۔ پہلے جو گئے تھے آپ یوم النحر میں 10 ذی الحجہ کے اندر، تو طلوع آفتاب سے زوال آفتاب تک جمرات کا وقت تھا، اور اب زوال آفتاب سے لے کر غروب آفتاب تک کا جو وقت ہے یہ ہے جمرات پر جانے کا، اور یہاں آپ بالترتیب چھوٹے کو، پھر درمیانی شیطان کو، اور اس کے بعد بڑے شیطان کو 7 کنکریاں ماریں گے۔ یہ عمل کر لینے کے بعد آپ پھر آ جائیں گے اور مینا کے اندر قیام کریں گے اور ٹھہر جائیں گے۔ اس کے بعد یہ ہے کہ انتظار کریں 12 تاریخ کا، 12 ذی الحجہ آئے گی تو پھر زوال آفتاب سے لے کر غروب آفتاب تک کا یہ وقت ہے کہ بندہ اس کے اندر پھر کنکریاں مارے، اور بالترتیب مارے، چھوٹے شیطان کو، پھر درمیانی شیطان کو، اس کے بعد بڑے شیطان کو۔ یہاں یہ بات یاد رکھنے کی ہے کہ اگر کسی عذر اور مجبوری کے تحت کوئی شخص غروب آفتاب کے بعد کنکریاں مارتا ہے یا وہاں سے نہیں نکلتا، تو پھر اس کو وہی مینا کے اندر ٹھہرنا ہوگا، اور 13 تاریخ کے اندر پھر زوال آفتاب کے بعد کنکریاں بالترتیب مار کر پھر اپنی بلڈنگ اور اپنے کمرے کے اندر آنا ہوگا۔ اور اگر کوئی شخص اختیاری طور پر 12 تاریخ کے بعد کنکریاں مار کر غروب آفتاب سے پہلے بھی پھر لوٹ کر مینا کے اندر آ جاتا ہے، تو اس کے لیے جائز ہے کہ وہ وہاں پر ٹھہرے، اور پھر 13 تاریخ کے زوال آفتاب کے بعد، یعنی ظہر کے بعد سے لے کر غروب آفتاب تک ان کنکریوں کو مارے۔ اب ایک کام رہ گیا ہے اور اس کا نام ہے طواف وداع، الوداع کہنے کا، یعنی آخری طواف۔ جس طرح بھی موقع ملے گا انشاءاللہ وہ جانے سے پہلے بندہ انجام دے لے گا۔ اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کا یہ اہم ترین فریضہ جس کو حج کہا جاتا ہے مکمل ہو جائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ پروردگار کرنے والوں کو آسانیاں بھی مرحمت فرمائے اور ان کی عبادتوں کو شرف قبولیت بھی عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔